लर्गी वाला सिलेंडर जमुंगा निवेश टुडे द पारा चैनल सब्सक्राइब के और बेल आइकन दर सरा लाजमी हुआ है। दई वक्त खबर दे पयोकले के द सिलेंडरो यो दुकान वो अगा दुकान के सिर्फ द लर्गी वाला सिलेंडर मौजूद वो। दुकानदार यानी खानबा दागा सिलेंडर अखपल जुड़ा वालो कले के बाद हरचा हम दागा सिलेंडर अखस्तलो जकचे ददी रेट आनुरो सिलेंडरों ना डेर ज्याद कम वो। अरे खाना बचे जो बाजार तलाड़ वो महल तक इमे सिलेंडर अखस्तलो नो डेर ज्याद कीमत वो ब्यार ता चाहता न वो खान सरा द लर्गी वाला सिलेंडर दी हगा द नूर सिलेंडर न खकार कवि औ आसान हुम दी। अब्दुर्रहमान बाबा बिल्कुल जमा सिलेंडर खकार कवि औ खरेट की बहुम दर तमिलावशी औ का पैसे द सरने विसार एर कवामा औ का ब्याहुम खाम खा पैसे र कवि नो पिंज सवरा का बस। अब अच्छे वादा खो डेर आसान द नो ब्याद वा सिलेंडर राका दखान अखलाको अवखरेड पवजा दखान कारोबार डेर खो खुदे कले शाता यो जंगल वो अगा जंगल के यो ग्रुप वो अगा ग्रुप वाला कसानो बा खलक उनी वलु और बिया बे दी लर्गी वाला सिलेंडरों के वाच वलु अगा नबे शहर ता रवान करलु चे शहर के ददोई बदन पुर्जे खर्ची की यवा उरस दोई द्वा कसान निवली वी द्वाड़ा बेहोश वी जकचे दोई वर्ता बेहोशे वाला स्तनी वहली वी। गजरा दाग कसान तशे हरतावली का जेयो सुमा जकचे देर बनन उखत उदसी नेवी ची दा कसान पहोश राशी अव दल तकर तलली शुरू की ब्यामी वर्ता दिमाग खरबीगी। यार मा खो पारून वड़ी उदा तयो सा कसा बाता शिकार में ना सोना हा बजयो सुमा। हाँ ठीक ते जेवड़ू मा खुता सुदा सिलेंडर की वाचवे बिया आगा कसानो के यौकस सिलेंडर ता वा छवि अगन बच्चे द्वयम छवि नुहागा पहुश राशि। ए जलिमारो मस्ता सुटोले खबर वा वृदर जब उदर नकलेंगे वा मचे दा इंसान दस जगत मविल कमर गए। गजरा दीता ता संगी बेहोश स्थान वा हलीवा दखो पहुश रगलो उस वर ता बला हुआ हा जिदा खबर ही न कवि। यार मा सारा खो बलस्तान निष्ठा दे हाँ का खुद बेस्तानी भी मा हुआ हाली हो जा हैरान दी तई मचिदा पाहोर संगा रागलो मुंगा खोची छाता दागस्तानी वाहनी दी हाँ का पाहोश नदर आगला। जा सिर्फ स्थान सुपर दे खत्म वाने दो पारा पाहोश रागलो मा था सुगुटूल इंसानान ता माकड़लू कचर ते मुंग दरता मर गे ली देशू। आओ मुंग ता स्थान गुंदे ठोल इंसानान मर गे ली देशी वाली चवी सुल्ताना दी सारा चवाकू। ददी इलाज मा सरष्टा दे तो पिकर मकवा तो गोरा चे जोर सरस कौम। बियो सुल्तान आगा कस उली बाहर दसो खबरी। यार सुल्तान आदाता चो वाकरनु दागा कस्ती वाने खातम करनु मुंगे दुमरा तकलीफ सारा वाने सु आओ ते खातम की कम से कम पिन जीविश लाकुरो पैसार उखाडो। बड़ा लारा ना हुआ था दादी बकवास हुआ ना उरी दालू उस दाहू सिलेंडर की वाच हुई चिचर तलारा की सिलेंडर सारा गुजार कुमा। बिया सुल्तान टांगे के द्वारो सिलेंडर सारा रवान शी डेर मजल कवाली ना बाद यो सिलेंडर लारा के गुजार की चिकुम के कस मरवो बिया हगना मख के रवान शी खुसो सताबाद पा आहिलारी बांदे खान राशी नुखान आगा सिलेंडर उगुरी। अरे दा खुद जमा वाला सिलेंडर दे चा खस्ता दले का गाड़ी ना वरना गुजार शो दे जा रवा बिखलों का सुख राव लो नुवार बेगोमा अव का सुख राना वलो नुजान तबे खर्च को 500 रुपए दी। खान आगा सिलेंडर चे संगा उचता वालो नुहा डेर द्रुन वी वाजी दा खु हवा ना हम दकते उस पर तक कम से कम 2000 रुपए वकी। खान सिलेंडर रवाखली अव जान सराय रवान की कलची कलिता राशि नुमह के वर्ता यव कसर उजी। अरे खाना तान का दुकान बंद कर लो जो खुद रवानु मच यो सिलेंडर वाखलू मा खुजा नन लग पाते शो ब्या भी सबार वाखलू। अरमाना दस यू का मादा गेस द कोर द पारा डकड़ालू दा तो वाखला जमा कोर की बल सिलेंडर शताद जव पहागा मने गुजारा उकुमा खुचिस्ता कार उचलेगी। खाना स्टाडेर मनने को उमा जो खुदी तकलीप न बचकुमा दा दी सूर पैदर कुम। दस यू का सिलेंडर स्टाद पर अप्री अवदा गेस 2000 रुपए राका खुब पुल डकते। खान आगा सिलेंडर अरमान था वर की अरमान पौरन गेस कुर्ता रावड़ी
ارمان ته خو سم کور نه نوی وطنه نو بیا د ګیس راوړلو دا څنګه ارمان خزیتا هر څه ووایي چې خان د کور د پاره خسته و هغه یې راکړلو ښه نو دا خبره دی ما ویل څنګه دومره زر واپس راغلې په دې وخت هغه ګیسنه اواز پووتلی شي اری ارمان دا څه دی دا تا ګیس راوړل د کبالا دینه خو وزونه روزي وزونه اری ما دې زنه وباسه زار شو کنه خیر به نشته دی ما وباسه وباسه ارمان زادې زینه زو د سینې وچې مونږ ته نقصان مرسوي دا غوډه رجبه وزونه کوي دا ډار لملا ارمان سلینډر تا لګتا ورګي هغه سلینډر پلیله ولی شي بیا پلیله ولی لیله ولی کی د یو کباب ټپره پلو ورشي دا خو د لرګي ونا سلینډر د کار وشو زه به ورباندې چوله استعمالومه وا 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 هری ما خلاص که که زه خلاص شم نو تا ژوندی نه پرېږدمه اوس ما خلاص که کنه دا ګیس ته کبالا اوس په دا د ځینه څنګه لری کومه دا څه مزه بد شوې الله ته مرسته وکړي په دې سلینډر کې نانا هغه کس و کوم چې سلطان و بند کړی و اوس ورنه ډېر خطرناک چوړیلو جوړ و ځکه خطرناک اوازونه کیدل کوملو دې تا سترګې غړولې چې دغه سلینډر د ځینه څنګه لری کوم اچانک هغه سلینډر پخپله لیدلی شي بیا پاتلو لوکې ډېر اوریا لاړ شي هلته کې اچانک ورباندې یو ګاډه راشي هغه ګاډه سلینډر ووهي سلینډر وهلې سره سلینډر هوا ته اوچت شي بیا هغه سلینډر سلطان او ګجرغو ځای کې گزار شي په هغه وخت سلطان شهر ته لاړ وي او ګجرغوی موجود وي آره دغه سلینډر کومه نه گذار شوه نو تا د سلینډرو باران شروع شو باران ګجر صاحب د سلینډر اخیستلې نه خلاص ولو دې سره خو زموږ وخت او پیسې بچت شولې که داسې کله کله سلینډر یې هوا نه راګذار کیږي نو دا خو به ډېر خوند وکړي آری مونږ خو سلینډر کې انسانان بنده و خو مونږ نه هم خطرناک خلک شته دي سم خطرناک خطرناک ځناور ور کې بنده وي بیا سلینډر د خندا آواز شروع کی دوستانو دادا لرګي والا کیسی اول برخه وا کتا سو د دې دویمه برخه غواړي نو کمنټ لازمی وکي چې مونږه زر تر زرات دویمه برخه نه شرکو باقی کتا سو ویډیو خو خوشي وي نو ویډیو در سره لایک او چینل سبسکرایب کړئ د بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان